अमेरिका का ईरानी सदर के दौरा पाकिस्तान पर रद्दअमल आ गया। अमेरिका ने ईरान से तिजारती मुआहिदों पर पाबंदियों के खतरे से आगाह रहने का मशवरा दे दिया। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने वाशिंगटन में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान कहा कि तिजारती मुआहिदों पर गौर करने वालों को मुमकिना पाबंदियों के खतरे से आगाह रहने का मशवरा देते हैं। गैस लाइन के बारे में उन्होंने बाकायदा हमें धमकी दी है। ये डिप्लोमेटिक ज़बान नहीं है, ये जो मैथ्यू मिलर साहब हैं इनकी ज़बान में एक धमकी है कि वो जो चाह रहे हैं इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम करना, वो अमेरिकन सैंक्शंस के लिए तैयार हो जाए। यस, ठीक है, हाँ, यही स्टेटमेंट है उनका। ये धमकी है। मेरे ख्याल से पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस को इसके ऊपर प्रोटेस्ट करना चाहिए। दोस्तों, अमेरिका के जो स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोक्स पर्सन है मैथ्यू मिलर साहब, उन्होंने कमेंट किया है कि वो तमाम ममालिक जो ये समझते हैं कि वो ईरान के साथ कोई एग्रीमेंट कर सकते हैं, तो ये याद रखिएगा, कोई इकोनॉमिक एग्रीमेंट कर सकते हैं तो थ्रेट्स ऑफ सैंक्शन इज देयर। अमेरिका बादर ने एक इनडायरेक्ट धमकी विद इन 24 आवर्स आपको लगा दिया कि अगर आपने ईरान के साथ बड़े बड़े तिजारती मुआहदे करने का सोचा भी तो आप पर पाबंदियां लग सकती हैं। ये जो हमें मशवरा देते हैं ना जी कि हम इत्तेहादी हैं अमेरिका के, अमेरिका हमें मदद देता है, अमेरिका हमें वर्ल्ड बैंक से IMF से लोन लेता है, मेरा दिल चाहता है थप्पड़ मारूं उनके मुंह के ऊपर मैं, क्योंकि पाकिस्तान ने जितनी लंबी सैंक्शंस बर्दाश्त की हैं अमेरिका की, आपको याद होना चाहिए, हमारी याददाश्त बहुत कमज़ोर है। पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर 5-5 साल 7-7 साल की सैंक्शन हमारे ऊपर लगी। हमने उनको कैश पेमेंट की F-16 जहाज़ों की। उन्होंने न सिर्फ ये कि हमें जहाज नहीं दिए उन सैंक्शंस के तहत, उनका पैसे भी नहीं मिलेंगे, इसके अगेंस्ट काइंड में ले लें आप, यानी वो गंदम जो वो हर साल ज़ाया करते हैं वो हमें सप्लाई करके उन्होंने पैसे पूरे किए। ये है एलाई। ऐसे एलाइस पर 1,00,000 मरतबा लानत है। दूसरी बात ये है, ये तो फिर हमारे लीडरशिप कब हम सीखेंगे, कब हम सीखेंगे कौम की हैसियत से खड़ा होना। आप जो मर्जी कर लें, अमेरिका ने जब आपको सजा देनी है वो एक लम्हे के लिए नहीं सोचेगा कि आपने उसके लिए क्या किया। हमने 40 साल तक अफगानिस्तान का ब्लीडिंग वूंड बनना बर्दाश्त किया सिर्फ अमेरिकन की खुशनुदी के लिए। ये इतने बड़े बेगैरत और बेहिस हैं कि जब जिनीवा कन्वेंशन, जिनीवा में जब एकॉर्ड्स हुआ अफगानिस्तान का, ये पूछे बगैर हमारे यहाँ से फूट लिए और हम 40 लाख बंदों का बोझ लेके कई दहाइयों से आज तक वो भुगत रहे हैं। इसको एलाइज कहते हैं। इसके लिए हमें अमेरिका की बात माननी चाहिए। ईरान इंडिया के साथ ट्रेड कर रहा है, इंडिया पर कोई सैंक्शंस नहीं है, लेकिन पाकिस्तान अगर गैस पाइपलाइन के जरिए गैस लेकर आता है, द अल्टीमेट, हम पर सैंक्शंस है। किस कदर बायस्ड एटीट्यूड है अमेरिकन का हमारी तरफ कि सबसे ज्यादा ट्रेड है हिंदुस्तान की ईरान के साथ, सबसे ज्यादा तेल खरीदता है वो ईरान से। चाबहार की बंदरगाह तक सड़क बनाने के लिए वो तैयार है, विच इज $400 बिलियन इन्वेस्टमेंट। उस पर कोई एतराज नहीं है। हमने इनके बच्चे मारे हुए हैं कि हमें धड़क सैंक्शन। मेरा नहीं ख्याल पाकिस्तान ईरान के साथ कोई कारोबार करेगा, और पाकिस्तान को शायद ईरान के साथ खुल खिला के कारोबार करना चाहिए। ये ना हो कि हमारी जो 22% एक्सपोर्ट है अमेरिका में वो भी जाए, हम IMF के प्रोग्राम से भी जाएं, तो हम तो एक नई मुश्किल में फंस जाएंगे। अब जो US सैंक्शंस हैं पाकिस्तान के ऊपर, वो देखें हम नहीं अफोर्ड कर सकते। हमारी एक बड़ी, जिसे कहते हैं ना, छोटी सी इकोनॉमी है, छोटा सा हमारा एक फाइनेंशियल जो सर्कल है, और हमारे लोग ऑलरेडी बड़े गरीब हैं। हमने जो ज़्यादातर सैंक्शंस बर्दाश्त की हैं वो सिर्फ इंडिया के खाते में की हैं, जब पाकिस्तान अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम पे काम कर रहा था। अमेरिका तो इसका गुस्सा निकाल रहा है रईसी के दौरे का। अभी इससे जस्ट 1 दिन पहले या 2 दिन पहले पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल को जो कंपनियां एसेंशियल इक्विपमेंट प्रोवाइड करती थी, अमेरिका ने उन 4 एंटिटीज़ पर पाबंदियां लगा दी हैं, जो कि 3 चाइना में काम कर रही हैं और 1 बेलारूस की कंपनी है। अमेरिका ने आपको एक ट्रेलर दे दिया है जिसका पाकिस्तान ने बड़ा ही नागवारी का इजहार किया है और पाकिस्तान ने बड़ी मायूसी का इजहार किया है कि आपके क्या डबल स्टैंडर्ड्स हैं। बेसिकली पाकिस्तान ने शायद भारत की तरफ इशारा किया था
کہ بھارت تو جو مرضی کرتا پھرتا ہے, آپ نے بھارت کو تو کبھی کچھ نہیں کہا, یا دوسرے ایسے ممالک ان کو تو کھلی چھوٹ ملی ہوئی ہے, اور یہاں پر ڈبل سٹینڈرڈز بڑھتے جا رہے ہیں پاکستان کے ساتھ. پاکستانی ریاست کے لیے بھی ایک بڑا پیغام ہے کہ آپ جتنا مرضی ناچتے جائیں امریکہ بہادر کے سامنے, دینا اس نے کچھ نہیں ہے. اس نے آپ کی ساورنٹی کے حوالے سے آپ کو تنگ کرنا ہے, اس پہ کمپرومائز کروانے کی کوشش کرنی ہے, تب جا کے وہ آپ کی کچھ مدد کریں گے. ابھی وہ آپ کو صرف نچوا رہے ہیں, اور کچھ پاکستان میں لوگ ہیں جو ان کے سامنے ناچتے جا رہے ہیں اور ان کو سمجھ نہیں لگ رہی کہ کتنا اور ناچنا ہے, کیونکہ مدد تو آ نہیں رہی امریکہ بہادر کی جانب سے. امریکہ بہادر یہ ضرور کہتا رہتا ہے ہم پاکستان کے سب سے بڑے دوست ہیں, سب سے بڑے دوست ہیں, لیکن دوست کوئی ایسے تو نہیں کرتا نا کہ آپ کو ملٹری ایکوپمنٹ بھی نہیں دے رہا, آپ کو اس پہ بھی رکھنے ڈال رہا ہے. جو آپ نے ٹرکی سے اٹیک ہیلی کاپٹرز خریدنے تھے وہ اب ہم چائنا سے خرید رہے ہیں, آپ کو آپ دوزے ہم چائنا سے لے رہے ہیں, سب کچھ تو ہم چائنا سے لے رہے ہیں. امریکہ کہتا ہے جی ہم سب سے بڑی پاکستانیوں کے لیے ایکسپورٹ ڈیسٹینیشن ہے. تو اب امریکہ دھمکیاں دیتا ہے کہ ایک تو ایکسپورٹ ڈیسٹینیشن ہے, ہم اس پہ بھی قدغن لگا سکتے ہیں, اور دوسرا IMF کے تھرو آپ کو پھر آپ کی سپورٹ کو روک بھی سکتے ہیں. تو یہ دو لیوریج ہیں امریکہ کے پاکستان کے اوپر. اور دوسرا یہ جو ہماری ساری سرکاری مشینری ہے, یہ ایلیٹیوں کے بچے جو کہ سرکاری آپ کی ایلیٹ ہے, جسے کہتے ہیں نا آپ کی رولنگ ایلیٹ, ان سب کے بہت سو کے بچے تو امریکہ پڑھتے ہیں, اور ان کو یہی ڈر ہے کہ کہیں ان کے بچوں کی جو تعلیم ہے اس کو امپیکٹ نہ, نقصان نہ پہنچے. تو ان کو یہ ڈر ہے بیسیکلی پاکستان کی رولنگ ایلیٹ کو کہ ہمارے جو ایسٹس باہر پڑے ہیں کہیں امریکہ وہ ضبط نہ کر لے ان پابندیوں کے چکر میں. اس لیے پھر گھوم گھما کے یہ پھر واپس امریکن آربٹ کی طرف آتے ہیں. بیسیکلی یہ سب خود غدار ہیں جو پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کو داؤ پر لگا چکے ہیں امریکہ سے ڈر ڈر کے. دیکھیں ہم بھارت نہیں ہیں, بھارت جو ہے اس کو یہ اجازت ہے کہ وہ رشیا سے S-400 میزائل لے سکتا ہے. بھارت کو اجازت ہے وہ تیل لے سکتا ہے رشیا سے, پاکستان کو اجازت نہیں ہے. دیکھیں پاکستان کو اجازت نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ ٹرکی سے ہیلی کاپٹرز لے سکیں, بیکاز اس سے تھرڈ پارٹی ویریفیکیشن چاہیے جو کہ امریکنز نے کرنی ہوتی ہے, کیونکہ وہ بہت ساری آئی تھنک انجنز بناتے ہیں ہیلی کاپٹرز کے. ریسنٹلی پاکستان لینا چاہ رہا تھا. سو ہم تو ایک بڑی مشکل میں ہیں, اور ہماری لیڈرشپ نے کوئی ہمارا مستقبل چینج کرنے کے لیے کوئی کام نہیں کیا ہوا, کیونکہ ان کی آپس کی لڑائیاں ختم ہی نہیں ہوتی, تو وہ ہمیں کہاں واچ کریں گے. ہمیں یہ بالکل کلیئرلی بتا دیا گیا ہے کہ اگر آپ نے ایسی کو غلطی کی تو آپ کو نقصان ہوگا. آپ کو یاد ہے 2 دن پہلے صرف ایرانی پریزیڈنٹ کے آنے سے پہلے ہی امریکہ نے 3 چائنیز اور 1 بیلاروس کی کمپنی پہ سینکشن لگا دی. سو وہ کیا تھا, وہ صرف اور صرف ایک کلیئرٹی دی انہوں نے ہمیں کہ بھیا آپ کسی قسم کی بھی اگر آپ یہ سمجھتے ہو کہ ہم آپ کو الاؤ کریں گے کہ آپ چائنیز سے اپنا میزائل پروگرام جو ہے وہ بلڈ کرنے میں, یا آپ کو جو اکوپمنٹ جو چاہیے ہوتا ہے وہ لینے میں, اگر آپ کوئی ہیلپ لے سکتے ہیں تو وہ نہیں لے سکتے. اور آئندہ 10 سے 15 سالوں میں پاکستان میں گیس نہیں ہونی, تو ہم کہاں سے لے کے آئیں گے جی یہ گیس؟ یہ کہاں سے ہم لے کے آئیں گے؟ تو ہم اگر ساتھ ہمارے ایک نہر بہہ رہی ہے اور ہم وہاں سے نہیں لے پاتے, دیکھیں اس کے لیے امریکہ کو کنونس کرنا پڑے گا, اور کوئی حل نہیں ہے آپ کے پاس. جب آپ پاکستانی ایمبیسڈرز کو سنیں تو وہ کہیں گے کہ جب امریکہ کو ہماری ضرورت پڑے گی تو ہو سکتا ہے اب امریکہ کو ہماری ضرورت ہی نہیں پڑنی.